तो आमतौर पर मैं क्लासेस के अंदर मैं मोटिवेशन लेक्चर देता रहता हूँ, तो आप क्लास में शायद फर्स्ट आप मैं खुद ही कटिंग कर लूँगा, आप इसे रिकॉर्ड करो, मैं जो कटिंग कर हाँ आप लोग आप आगे बैठे जाइएगा यहाँ पर। हाँ जी वो सुनने गया कि छुप गया करना स्टार्ट। अच्छा बेटा क्या था कि कोई एक ज़माना था, कुछ यानी काफ़ी अर्सा की पहले की बात है कि किसी गांव के अंदर दो बच्चे रहते थे, यानी कि दो आपस में बहुत ज़्यादा उनकी फ्रेंडशिप होती थी। एक जो बच्चा था उसकी हाइट थोड़ी सी छोटी थी और एक बच्चे की हाइट थोड़ी सी बड़ी थी, और लेकिन उनकी जो आपस में फ्रेंडशिप थी ना वो बहुत ज़्यादा दिल में मशहूर हो चुकी थी उस गाँव के अंदर, यानी कि जिसे कहा जाता है कि ये बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडशिप है। अगर हम पंजाबी में उसकी बात करें तो जिस तरह जैसे कि बहुत करीबी बेली जो होते हैं वो इस तरह के कुछ आपस में दोस्त थे। उनको सुबह उठना भी यानी कि वो कभी एक दूसरे के घर आ जाना, सुबह उठते ही कभी एक दूसरे के घर पे सो जाना। तो वो क्या करते थे कि इकट्ठे वहाँ पे तैयारी करते, इकट्ठे स्कूल जाते, इकट्ठे वहाँ से वापस आते, इकट्ठे खेलना होता था, इकट्ठी उनकी जोड़ी बनी हुई थी, उनकी आपस में टीम बन जाती थी कि हमने इकट्ठे ही खेलना है। यानी कि सारा दिन बहुत ही मशहूर हो चुके थे पूरे गाँव के, यानी कि बूढ़े से लेकर बच्चों के दिमाग के अंदर ये उसकी बातें मौजूद होती है कि ये दोनों आपस में बहुत अच्छे गहरे दोस्त हैं। तो इस दिन उन्होंने क्या प्लान बनाया कि आज जो है आज स्कूल से छुट्टी है तो हम क्या करते हैं, हम अपने गांव से बाहर की सैर करके आते हैं। तो क्या निकले, वो अपने गांव से बाहर निकले, वो एक किसी जैसे वो एक होता है जिसे कहते हैं एक सड़क छोटी सी डंडी जो होती है फसलों के अंदर वो उसके ऊपर चल पड़े। अब वो बातें करते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, बातें करते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, बातें करते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। वो इतना दूर पहुँच गए कि वो गाँव से काफ़ी दूर हो गए, गाँव से भी काफ़ी दूर हो गए। मौसम कुछ इस तरह का था तो रास्ते में उनको थोड़ी सी प्यास लगी। अब क्योंकि वो पुराना ज़माना था तो उन्होंने देखा कि कुआं है और कोई उनके पास चीज़ है नहीं, पानी का ये कुआं उनको नजर आया, वो भागे भागे कुएं के पास गए। अब वो जो बड़ी जिसकी हाथ थोड़ी सी बड़ी थी वो कहता है कि ठीक है मेरी हाथ बड़ी है तो मैं इस कुएं से क्या निकालता हूँ, पानी निकालता हूँ। अब उसने जो था उसको पुराने ज़माने में जो चक्कर होता था वो चक्कर में से उसने वो डो जो बना होता था उसने वो नीचे गिराया और उसको निकालना शुरू किया। अब वो निकालने वाला था यानी तो जैसे पुराने ज़माने में फिसलन होती है, नीचे फिसलन थी, उसका पाँव स्लिप हुआ उसके अंदर ही कोई अंदर गिर गया। अब दूसरे ग्रुप उसका दोस्त छोटी सी हाइट थी, छोटा बच्चा था। अब वहाँ से उसने रोना शुरू कर दिया, अब मैं अकेला हूँ, मैं क्या हूँ अकेला हूँ। उसने क्या किया, वो कभी इस तरफ भागना शुरू कर देता, कोई बंदा मिले उस भाई को निकाले, कोई इसका इस तरफ ढूंढता है, कभी इस तरफ ढूंढता है, लेकिन उससे कहीं से कोई बंदा ही नहीं मिला। तो उसने क्या किया, उसने अपने से मेहनत की, उसने वो जो था वो एक जो डोल था उसको करके लगा, उसने वो उसके अंदर गिराया और उसको कहा कि इसके अंदर बैठो, कोई इसको मैं निकालता हूँ। तो उसने ऐसे ऐसे करके उसको निकाल लिया, उसने अपनी कोशिश से उसको निकाल लिया। अब वो था वो सुबह के 11 बजे शाम को वापस आए, वो दोनों जब हंसी खुशी अब दूसरे से मिले, गाँव की तरफ वापस चले। अब गाँव में एंटर हुए तो देखा तो किसी ने उसकी तरफ पूछा ही उनसे तुम लोग कहाँ गए थे। वो बड़े हैरान हो गए, हम सुबह के गए हुए हैं, हम तो इतने गांव के फेमस पर्सनैलिटी में शामिल होते हैं, हम सुबह के गए हुए हैं, अब हम वापस आ रहे हैं। हमसे पूछेंगे लोग कि तुम लोग सुबह के कहाँ थे, कोई भी किसी ने भी नाम से पूछा, उसने खुद से एक बंदे खड़ा किया, उनको बताना शुरू कर दिया हम सुबह गए थे, हम यूँ गए, हम वहाँ कुएं गिर गए, कुएं सामने मैंने इसको निकाला, हम वापस आ गए। उसने कहा चले ठीक है। अब उसकी वो करे हैरान हो गया, हम सुबह के गए हुए, हम गाँव में थे, शुरू लोग किसी हमसे पूछेंगे, दूसरे बंदा खड़ा कर लिया, खुद से स्टोरी बताना शुरू कर दी। हम गांव से जो है हम निकले थे, हम वहाँ पे जा रहे थे, वहाँ पर हम कुआं था, हमें प्यास लगी, हम उसके अंदर गिरे, वहाँ से हमने फिर मैंने इसको निकाला, हम वापस आ गए। उसने कहा अच्छा ठीक है। अब तीसरे बंदे को खड़ा कर दिया, उसने भी ना बात सुनी, चलते गए तीसरे बंदे खड़ा किया, उन्होंने ऐसे ही किया कि उन्होंने वन बाय वन करके सारे लोगों को खुद ही बताया क्या साज हुआ, लेकिन किसी ने भी उनकी बात में यकीन नहीं किया। उनके छोटे बच्चे ऐसे बस कहानी बना रहे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता है, छोटा सा बंदा बड़े को कैसे निकाल सकते हैं। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये कहा कि उन्होंने चलो बताते गया, लेकिन उनमें से एक बूढ़ा आदमी था गाँव के अंदर, उन्होंने उसकी बात में यकीन कर लिया। अब क्योंकि पुराना ज़माना था, गाँव को कोई अगर एक कोई बंदा बोलता है, कोई बंदा कोई राय देता है तो सारे उस पे मुतफिक होते हैं या फिर हैरान होते हैं। तो सारे गाँव वाले उस बाबे की बात पे हैरान हुए कि ये कैसा हो सकता है कि किसी ने इसकी बात में यकीन नहीं की, बाबा के शायद इसको वैसे बूढ़ा हो चुका है, इसकी शायद अकल खत्म हो चुकी है कि उस बात पे यकीन करता है कि ये बात मानने वाली है नहीं कि छोटा बंदा बड़े को कैसे डाल सकता है। तो उसने क्या किया, बाबे से पूछते गाँव वालों ने क्या बोला कि हम बाबा
تو انہوں نے کہا کہ بابا جی ٹھیک ہے یار چلو کر لیتے ہیں بچوں نے اسٹوری سنائی ہے چھوٹے سے بچے ہیں کیسے نکال سکتا ہے یہ تو باقی اسٹوری مان لیتے ہیں کہ کنویں سے نکالنے والی بات آپ نہیں مانتے آپ نے اس بات پہ یقین کر لی کیسے کر لی وہ کہہ رہا ہے کہ میں اسی بات پہ یقین کر کے بیٹھا ہوں کہ کنویں سے نکالا لیکن مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی اس نے نکالا کیسے مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ اس نے کنویں سے نکالا کیسے ہوگا تو کیا ہو گیا ہم اسی بچوں سے پوچھتے ہیں کہ کیسے نکالا تو پرانا زمانے کے مطابق جیسے وہ پنچایت ہوتی تھی تو انہوں نے ایک جگہ منتخب کی وہاں پر پنچایت پوری اکٹھی کی پنچایت کے اندر انہوں نے دونوں بچوں کو بلایا گیا آپ پوچھ سکتے ہیں اپنی اسٹوری سناؤ انہوں نے بچوں نے دوبارہ سے وہ ساری اسٹوری سنا دی ایسا ہوا تھا ایسا انہوں نے کہا صرف مجھے نا ایک بات پہ جو ہے وہ آپ کا جو ہے ڈاؤٹ لگ رہا ہے تو مجھے اس لیے بات بتاؤ تو یہ بڑا ہے یہ کنویں میں گرا ہے آپ چھوٹے سے ہو آپ نے اس کو نکالا کیسے اس بچے نے بڑا خوبصورت جواب دیا اس وقت نکالا اس نے کہا کہ میں نے 2 بار ادھر دیکھا 2 بار ادھر دیکھا بابا لیکن میرے ذہن نے کام کیا میں نے کہا بولو وہ کیا کام کیا پر مجھے وہاں پر کوئی ایسا شخص ملا ہی نہیں تھا کہ مجھے یہ کہتا کہ تم نہیں کر سکتے مجھے کوئی وہاں پر ایسا شخص ہی نہیں ملا تھا کہ مجھے صرف یہ کہتا کہ تم یہ کام نہیں کر سکتے جب مجھے کسی نے بولا ہی نہیں کہ میں کام نہیں کر سکتا اس کا مطلب میں کر سکتا تھا اس کا مطلب میں کر سکتا تھا تو لوگوں کو اس بات پہ یقین ہو گیا ہاں ایسا ہی ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے جب تک ہم کسی کو یہ نہیں نہ کہتے کہ یہ نہیں ہو سکتا اس کے مائنڈ میں صرف یہی بات ہی رہتی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے پرانے زمانے میں کتنے لوگ سائنٹسٹ ہیں اگر ان کو کہتے ہیں تم سائنٹسٹ نہیں بن سکتے تو کبھی بھی نہ بن پاتے لیکن جب ہم ان کو کہہ دیتے تم کر سکتے ہو پھر وہ کر لیتے آج کل بھی ایسا ہو رہا ہے آج ہم کسی کلاس کے اندر کسی بڑا کر کے کہا دیا تھا کسی بچے کو کہ آپ نے کیا پڑھنا پڑے ہوگا وہ کہتے ہیں ڈاکٹر پڑھنا تو ساتھ میں اس کا دوست بھی بیٹھ کر نیچے ہنسرا ہوتا ہے اور اس نے ڈاکٹر پڑھنا ہے اسے پوچھے کہ تم نے کیا پڑھنا ہے میں نے پائلٹ پڑھنا ہے وہ تم نے پائلٹ پڑھنا ہے اب اس بچے کا تم نے کیا پڑھنا ہے انجینئر پڑھنا ہے تو تم نے انجینئر پڑھنا ہے ہم پہلے سے ڈگری کر دیتے ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے ہم پہلے اسے ڈگری کر دیتے ہیں جب ہم پہلے سے ڈگری کرتے ہیں تو وہ کبھی سوچتے ہی نہیں کہ میں کچھ کروں ہم بھی ایسے ہی ہوتا ہے ہمارے گھر میں بھی ایسا ہوتا ہے ہمارے کلاس میں ایسا ہوتا ہے جب ہم خود پہلے ہی خود اس کو ہی ڈگریڈ کر دیتے ہیں وہ اس کے من سے ایک چیز بیٹھ جاتی ہے میں نے نہیں کرنا اگر کسی کو کوئی خطاطی ور آتی ہو نا خطاطی ور آتی ہو جس کو خطاطی نہیں آتی وہ اس کو کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم یہاں سے لڑنا ہے ہوتا نہیں ہوتا مثال کے طور پر مجھے اگر کسی پینٹنگ کرنی آتی ہے میں نے پوری ڈائگرام بنا دی تو میں جو اس کو بنانی نہیں آتی وہ آ کر کہے گا کہ یہاں تمہاری یہاں پہ غلطی یہاں پہ غلطی یہاں پہ غلطی وہ ایک بات تھی نا کوئی پینٹر تھا اس نے اپنی پینٹنگ بنائی اس نے چوکر کھڑی کر دی اور اس نے یہاں پر لکھ دیا کہ جہاں پر اس کی کوئی غلطی نظر آتی ہے نا اسے ہائی لائٹ کر دے تو لوگ آتے ہیں اس نے کہا یہاں پر بھی غلطی ہے دوسرا بندہ اس نے کہا یہاں پر بھی غلطی ہے وہ شام کا اس نے دیکھا ساری پینٹنگ سے بھری پڑی کس چیزوں سے غلطیوں سے لوگوں سے سرکم کرتی ہے اس بھی غلطی اس کی بھی یہاں پر بھی غلطی یہاں پر غلطی اس نے اسی سیم ٹو سیم ایک ایسی پینٹنگ بنائی اس نے دوبارہ سے کھڑی کر دی اس کو لکھا کہ جہاں پر کوئی غلطی ہے اسے ٹھیک کر دو اب دیکھا شام کو صبح لگا کے گیا تھا شام کو دیکھا ویسے کی ویسے پڑی ہوئی کیوں کیونکہ لوگوں سے غلطیاں نکالنی آتی ہے سدھارنی نہیں آتی غلطیاں صرف نکالنی آتی سدھارنی نہیں آتی یہی ہمارا معاشرہ جو ہے وہ بن چکا ہے ہم کام جو ہے وہ خود کر نہیں سکتے ہم دوسروں کو کرنے بھی نہیں دیتے ایسا ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے ہم خود کوئی کام نہیں کرتے ہیں دوسرے کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا ہے ہم خود کوئی کام کرنے کے اہل نہیں ہوتے ہم دوسروں کو کہتے ہیں یہ کام نہیں ہو سکتا ہے تو کام ہو سکتا ہے کسی نے آج سے پہلے سوچا تھا کہ انسان جادو کی طرح اڑ سکتا ہے لیکن جادو کی طرح نہیں اڑتا ہے نا کسی نے آج تک سوچا کہ ہم اس زمین سے اوپر جا سکتے ہیں کیا خلا میں لوگ جاتے نہیں جاتے جو سوچتے ہیں وہ کرتے ہیں جو نہیں سوچتے وہ نہیں کر سکتے بس اتنا سارا لیکچر ٹھیک ہے بس بند کر دو آپ پاکستان یا